बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, अमेरिका की अफ़ग़ानिस्तान में बुरी शिकस्त के बाद अमेरिका के अपने इत्तहादी जो ममालिक हैं उनके साथ जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब होना शुरू हो गए हैं। इख्तिलाफ़ात की ख़बरें सामने आ रही हैं और बरतानिया ने खुलेआम अमेरिका को सुपर पावर मानने से इनकार कर दिया है। अफ़ग़ानिस्तान में जो हुकूमत साजी है उस हवाले से भी बड़ी पेशरफ्त सामने आ रही हैं और इस तमाम तर सूरत हाल में पाकिस्तान की अहमियत जो है वो बढ़ती जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान से आज भी दो बड़े इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने रब्ता किया है। उसका अहवाल आज के व्लॉग में भी बताएंगे और अफ़ग़ानिस्तान को लेकर अमेरिका और उनके जो इत्तेहादियों में इख्तिलाफ़ात हैं उसकी भी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, आपके इल्म में ही है, अफ़ग़ानिस्तान में जिस तरीके से तालिबान ने टेक ओवर किया है और अमेरिका ने जिस तरीके से इनखला किया है वहाँ से, उसके ऊपर दुनिया भर के जो डिफेंस माहिरीन हैं, जो दिफाई तज्ज़िया निगार हैं और बिलख़ुसूस जो इंटरनेशनल इस सारे मामले को देख रहे थे, वो काफ़ी ज़्यादा हैरान भी हैं कि अमेरिका ने अचानक ऐसा क्यों किया है कि अचानक उन्होंने फ़ौज से इनखला कराया और उसके बाद देखा उन्होंने कि अफ़ग़ान आर्मी, जिसको अमेरिका, इंडिया और बाकी नेटो फोर्सेस ने उन्हें ट्रेन किया, वो एक हफ़्ता भी नहीं टिक पाई फोर्सेस और उन्होंने हथियार डाल दिए। और तालिबान ने सोचा भी नहीं था, उन्होंने तसव्वुर भी नहीं किया था कि वो इतनी जल्दी बआसानी अफ़ग़ानिस्तान को टेक ओवर कर लेंगे और वहाँ पर अब हुकूमत साजी करेंगे। अमरीकी इनखला में ज़ाहिर है आपके इल्म में चीज़ें आ भी चुकी हैं कि अमेरिका से ख़र्चे बर्दाश्त नहीं हो पा रहे थे। कह रहे थे कि 20 करोड़ डॉलर जो हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर अफ़ग़ानिस्तान के ऊपर ख़र्च हो रहे थे और यही वजह है कि अमेरिका पहले ही क्राइसिस में आ रहा है, तो हम क्यों मुसलसल इस बोझ को बर्दाश्त करें। तो अमरीकी सदर जो बाइडन ने ये फ़ैसला किया और जो बात की उन्होंने कि 31 अगस्त को हम वहाँ से मुकम्मल तौर पर अमरीकी अफवाज का इनखला कर देंगे, तो उन्होंने इनखला कर दिया। लेकिन अमेरिका ने इनखला तो कर दिया, लेकिन इस मसले और इस इनखला के ऊपर इख्तिलाफ़ात पैदा होना शुरू हो गए हैं इंटरनेशनल प्रेस में और बिलख़ुसूस जो मगरबी प्रेस है, अखबारात हैं, मैगज़ीन्स हैं, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बातें ये सामने आ रही हैं और बिलख़ुसूस जो यूरोपीय यूनियन है, उनके जो बड़े दो ममालिक हैं जर्मनी और फ़्रांस, उनके इख्तिलाफ़ात खुलकर सामने आ रहे हैं और अमेरिका के साथ उनके जो इख्तिलाफ़ात हैं वो अब पहले थोड़े से कम हुए थे। जैसे अमेरिका फ़र्स्ट की जो पॉलिसी थी उस वक्त के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, उसके ऊपर एतराज़ात लगाए गए। फिर उसके बाद कोविड की जो सिचुएशन थी, कोविड की वैक्सीन को जो उन्होंने अपने तक महदूद रखा और बाद में कई यूरोपियन ममालिक को उस लिस्ट में डाला कि वहाँ पर वो सफ़र नहीं कर सकते थे। ये तो एक माइनर से इश्यूज़ थे, लेकिन अमेरिका की एक काल के ऊपर सबसे आगे आने वाले बरतानिया और जो दीगर बड़े ममालिक थे जिन्होंने नेटो के इत्तेहाद के ज़रिए अफ़ग़ानिस्तान में अपनी अफवाज भी भेजी थी, वो अब थोड़ा सा परेशान हैं। वो अब अमेरिका के किरदार के ऊपर शकूक का भी इज़हार कर रहे हैं और फ्यूचर में यानी कि मुस्तक़बिल करीब में उनके साथ मज़ीद कोई मामलात ना रखने का भी कह रहे हैं। मग़रबी प्रेस में ख़बर ये छपी है कि जर्मनी और बिलख़ुसूस फ़्रांस जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं और उन्होंने तो खुलेआम अब ये कहना भी शुरू कर दिया है कि अगर नेक्स्ट टाइम अगर अमेरिका के की वजह से या फिर अमेरिका के कहने के ऊपर नेटो फोर्सेस से मदद मांगी गई कि वो अपनी अफवाज किसी मुल्क में भेजें, जैसे नेटो ने अफ़ग़ानिस्तान में भेजी, जैसे नेटो ने अमेरिका के कहने पर इराक़ में अपनी अफवाज भेजी, तो उनका कहना था कि हम फ्यूचर में अपने मुल्क की पॉलिसीज़ को सामने रख कर फ़ैसला करेंगे और अमेरिका के एक काल के ऊपर या फिर उनके कहने के ऊपर हम अफवाज अपनी नहीं देंगे। उनका ये कहना है और ये गिला है कि अमेरिका ने जो इनखला का फ़ैसला किया, तालिबान के साथ टॉक्स की, या फिर जिस तरीके से अचानक उन्होंने इनखला कर दिया, विदड्रॉ कर ली अपनी फोर्सेस अफ़ग़ानिस्तान से, उसके ऊपर उन्हें एतमाद में नहीं लिया गया, उन्हें बेयारो मददगार छोड़ दिया गया और अमेरिका ने ख़ुद से ये फ़ैसला किया और बाद में हमें किसी तरह नहीं छोड़ा गया। अब ये ख़तरा भी वो महसूस कर रहे हैं कि जिस तरीके से सेंसिटाइज़ किया गया था जॉर्ज डब्ल्यू बुश के दौर में कि अफ़ग़ानिस्तान से ना सिर्फ अमेरिका को ख़तरा है बल्कि पूरे यूरोप को और तमाम उन लोगों को जो गैर मुस्लिम हैं उनको ख़तरात लाहक हैं, तो वो कह रहे हैं कि अभी तक हमारे कंसर्न्स मौजूद हैं क्योंकि अब
مزید طاقت کے ساتھ جو طالبان ہیں وہ پاور میں آ چکے ہیں، اور امریکہ نے جس طریقے سے انخلا کیا ہے وہ صرف یہی بات ہے کہ ہم نے شکست کھائی ہے، اور اس کو شکست کو تسلیم کرنے کے ہی مترادف ہے۔ دوسری بڑی خبر جو اس وقت یورپین اخبارات میں بالخصوص جو برٹش پریس ہے اس کے اندر کافی زیادہ وائڈلی سرکولیٹڈ ہو رہی ہے یہ سٹوری، کہ برطانوی جو وزیر دفاع جن کو وہ سیکٹری دفاع کہتے ہیں، انہوں نے امریکہ کو سپر پاور ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ یہ ایک بڑا اور اہم معاملہ ہے۔ یہ انتہائی اہم معاملہ اس لیے ہے کہ امریکہ برطانیہ کی ہی وجہ سے سپر پاور بنا۔ ظاہر ہے جنگ عظیم دوم جب ہوئی تو اس کے بعد برطانیہ اپنا جو ہے وہ معاملات کنٹرول نہ کر سکا، فائنانشل طور پر بھی معاملات خراب ہوئے، پھر امریکہ زیادہ بہتر ہوا، اسٹرانگ ہوا۔ رشیا اس وقت سپر پاور تھی، لیکن برطانیہ، پاکستان اور امریکہ کے تعاون سے افغانستان میں ان کو شکست ہوئی، اور اس کے بعد سپر پاور ختم ہوا رشیا، تو پھر امریکہ ایمرج ہوا ایز اے سپر پاور۔ تو اب برطانیہ جو خود ایک وقت میں سپر پاور رہی ہے، ان کی جو سیکٹری ڈیفینس ہیں انہوں نے ایک میگزین کو انٹرویو دیا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جس طریقے سے انخلا کیا گیا ہے یہ یقیناً جو ہے وہ ایک سپر پاور کے شایان شان نہیں تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم اب سپر پاور نہیں ہیں، لہٰذا ہم تو کچھ نہیں کر سکتے تھے، لیکن میں اس معاملے کے بعد، وہ سیکٹری ڈیفینس کہتے ہیں کہ میں اس معاملے کے بعد، اس انخلا کے بعد اور اس طریقے سے باہر آنے کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ اب سپر پاور نہیں رہا۔ یہ اندرونی اختلافات اور خدشات، تحفظات اور جو لڑائیاں ہیں یہ اب بڑھتی جا رہی ہیں، اور دوسری جانب طالبان جو ہیں وہ اپنی رٹ افغانستان میں مزید مضبوط کرتے جا رہے ہیں، اور انہوں نے یہ پلان کیا ہے کہ جس طریقے سے 9/11 کا واقعہ بنا کر طالبان افغانستان کے اوپر چڑھائی کی گئی اور اس کے بعد جنگ ان کے اوپر مسلط کی گئی، تو اب وہ سوچ رہے ہیں کہ 9/11 کو ہی 9/11/2021 کو ہی وہ اپنی حکومت کا اعلان کریں گے، اور ملا بردار کے صدر بننے کے امکانات بھی بتائے جا رہے ہیں۔ DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے بھی وہاں کا دورہ کیا ہے، اور پاکستان کی سیکیورٹی سے متعلق اور سرحد سے متعلق جو معاملات ہیں وہ افغان طالبان کی شورا کے اراکین سے انہوں نے بات چیت کی ہے، مشاورت کی ہے، اور طالبان شورا نے انہیں یقین دہانی کرائی ہے کہ افغانستان سے کسی قسم کی بھی شرپسندی جو شرانگیزی ہے وہ پاکستان میں نہیں کی جائے گی۔ ساتھ میں ایک اور بڑی اہم خبر ہے، وزیر اعظم عمران خان افغانستان میں امن لانے کے لیے انہوں نے کردار تو ادا کیا ہی کیا ہے، اب وہاں پر استحکام، وہاں پر معاشی سرگرمیاں، اور افغانستان کی موجودہ طالبان جو حکومت ہے اس کی انٹرنیشنل کمیونٹی میں ایکسیس بڑھانے کے لیے، وہاں کے ان کو ایکسیپٹ کرانے کے لیے پرائم منسٹر عمران خان اب کلیدی کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے آج رابطہ کیا ہے جو ابو ظہبی کے جو ولی عہد ہیں انہوں نے، اور اس کے بعد سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے رابطہ کیا ہے، اور ان دونوں رہنماؤں سے ملاقات میں وزیر اعظم عمران خان نے ایک ہی بات کے اوپر فوکس رکھا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی افغانستان کی مدد کے لیے سامنے آئے، کیونکہ افغانستان میں ایک ہیومنٹیرین کرائسس بھی جنم لے سکتا ہے، مہاجرین کا کرائسس جو ہے وہ بھی جنم لے سکتا ہے، لہٰذا اس موقع پر افغانی عوام کو تنہا نہیں چھوڑنا چاہیے، انٹرنیشنل کمیونٹی سامنے آئے تاکہ ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ کے ذریعے افغانستان میں پیس سامنے لایا جا سکے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ افغانستان میں امن اور استحکام خطے میں امن اور پاکستان میں امن و استحکام کا ضامن ہے، لہٰذا پاکستان پوری کوشش کرے گا کہ افغانستان میں سیٹلمنٹ کو بہتر کیا جائے، اور انہوں نے دونوں رہنماؤں سے یہ زور دیا۔ سعودی ولی عہد نے وزیر اعظم عمران خان سے یہ اتفاق کیا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی سامنے آئے تاکہ وہاں پر کوئی ہیومنیٹیرین کرائسس پیدا نہ ہو سکے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ فہیم اختر حاضر ہوگا، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔